बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, कराची का वाक़या है। 1996 में एक शख्स मोहम्मद सुहेल डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कराची में भर्ती होते हैं और इसी नाम के यानी कि मोहम्मद सुहेल नाम के एक और शख्स डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कराची में 1997 में भर्ती होते हैं। सन 2000 में उस वक्त के डिप्टी कमिश्नर ईस्ट नंबर ब्यूरोक्रेट खुसरो परवेज़ एक मुकदमा दर्ज कराते हैं कराची में थाना अजीज़ भट्टी में, और उस मुकदमे में वो मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि एक शख्स मोहम्मद सुहेल ग्रेड 16 में भर्ती होते हैं जिन्होंने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कराची में मुबैना तौर पर अपना नाम जो है वो किसी और के आर्डर के नाम के साथ अपना नाम मुंसलिक करके अपने जैली कागजात तैयार करते हुए भर्ती हो गए। और वो मुकदमा आगे चलता है और कुछ दिनों के बाद वो मुकदमा सिंध एंटी करप्शन को भेज दिया जाता है, यानी कि पुलिस ये मौक़िफ़ इख्तियार करती है कि हमारा डोमेन नहीं बनता, हम इसलिए सिंध एंटी करप्शन के चेयरमैन को ये मुकदमा भेज रहे हैं। ये है बात सन 2000 की, और आज 2022 है, यानी कि 22 साल के बाद भी आज तक उस मुकदमे का फ़ैसला नहीं हो सका जो थाना अजीज़ भट्टी की इंतज़ामिया ने सिंध एंटी करप्शन को भेजा था। उसके बाद मोहम्मद सुहेल उर्फ बाबू सुहेल सुप्रीम कोर्ट में 2016 में हेयरिंग होती है और सुप्रीम कोर्ट का क्लियर आर्डर आता है कि इनको अपने पेरेंट डिपार्टमेंट यानी कि डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में वापस भेजा जाए, क्योंकि उस वक्त एमडीए में इनको एडिशनल डायरेक्टर जनरल की पोस्ट क्रिएट करके, हालांकि इनकी तैनाती से पहले एमडीए में एडिशनल डायरेक्टर जनरल की कोई पोस्ट नहीं थी, इनके लिए क्रिएट की गई और इनको लगाया गया और उस सीट पे ये बराजमान रहे और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे इनको हटाया गया। जिस वक्त मोहम्मद सुहेल और बाबू सुहेल को हटाया गया तो मोहम्मद सुहेल सिंध हाई कोर्ट में चले गए और इन्होंने मौक़िफ़ ये इख्तियार किया कि मुझे वापस एडिशनल डायरेक्टर जनरल मलीद डेवलपमेंट अथॉरिटी दोबारा से तैनात किया जाए। अब जो सिंध गवर्नमेंट ने हाई कोर्ट को जवाब दिया वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। सिंध हाई कोर्ट ने अदालत को तहरीरी जवाब दिया कि इनकी अपॉइंटमेंट्स और जो प्रोसीजर था वो सारे गैर कानूनी थे, लिहाजा इनको हम वापस डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में भेज रहे हैं। अब मोहम्मद सुहेल साहब ने जो मुझसे बात की है वो भी मैं उनका मौक़िफ़ भी आपके सामने रखूँगा। अब और उसके अलावा नैब के अंदर भी इनके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ चली। इनके ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर अभी तक की जो इन्फॉर्मेशन है, जो तहक़ीक़ात हैं, वो ये हैं कि इनके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ चल रही हैं। इनके ऊपर एज़ एडिशनल डायरेक्टर जनरल मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी सैकड़ों एकड़ अराज़ी जो है वो औने पौने या गैर कानूनी तरीके से मुख्तलिफ़ हाउसिंग सोसाइटीज़ को अलाट करने का इल्ज़ाम भी है, जिससे नेशनल एक्सचेकर को अरबों रुपए का नुकसान हुआ। अब की खबर ये है कि चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी सर्विसेज ने इनका ऑर्डर करने से इनकार किया, तो उसके बाद सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने इनका ऑर्डर जारी किया, वापस इनको भेजा गया मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी में, ताकि इनको लगाने के लिए दोबारा से डीजी, क्योंकि इस वक्त डीजी मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की पोस्ट खाली पड़ी है, तो अब सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने इनका एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिससे ये वापस एमडीए यानी कि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी चले गए हैं। और आज या कल या परसों या ड्यूरिंग दिस वीक इस बात का कभी इम्कान है कि इनको दोबारा से जो है वो डीजी मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी लगा दिया जाएगा।
اب جو دوسرے سہیل صاحب ہیں مبینہ طور پر ان کے بارے میں تحقیقات میں یہ سامنے آیا ہے کہ وہ ایم کیو ایم کے عامر خان کے قریبی رشتہ دار تھے، یا یہ تھے جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جو ایم کیو ایم کے کارکن تھے وہ ایک وقت میں آ کے ایم کیو ایم کے معاملات کے اوپر ہی جس وقت آپریشن ہوا تو اس آپریشن میں مارے گئے تھے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ سہیل خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ کوئی اور ہیں، یہ کوئی اور ہیں، جو تھانہ عزیز بٹی کی ایف آئی آر ہے وہ کچھ اور کہتی ہے، جو سندھ اینٹی کرپشن کی تحقیقات ہیں وہ تو ایک طرح سے اگر سامنے آتی تو یہ بات بالکل دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جاتی، لیکن یہ کام نہیں ہوا، اور فی الوقت ان کے لیے پورا رستہ جو ہے وہ ہموار کر دیا گیا کہ تاکہ ان کو دوبارہ سے ڈی جی ڈائریکٹر جنرل ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی لگایا جا سکے۔ اب جو ہماری تحقیقات ہیں اور جو ہمارے پاس چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک طرح سے یہ سپریم کورٹ کے جو آرڈرز ہیں ان کی کھلی خلاف ورزی ہے، یہ ایک طرح سے توہین عدالت ہے، اور جو ہی ان کو ڈی جی ایم ڈی اے بظاہر تو اس وقت بادین نظر میں توہین عدالت ہو گئی، کیونکہ توہین عدالت کا یہ کلیئر کٹ آرڈر ہے کہ ان کو واپس ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشن کراچی بھیجا جائے، وہ ادھر آ ہی نہیں سکتے، لیکن اس کے باوجود ان کو بھیج دیا گیا، اور جس وقت ان کا ایک طرح سے توہین عدالت ہوگی جب ان کو اس ڈپارٹمنٹ میں بھیجا گیا، اب جب ان کو ڈی جی ایم ڈی اے تعینات کر دیا جائے گا تو یہ ایک مزید ایک وائلیشن ہوگی، اور اس طرح سے یہ معاملہ آگے چلے گا۔ اب جب یہ ہوگا تو ڈیفینیٹلی یہ چیف سیکرٹری ہیں، پھر سیکرٹری سروسز ہیں، پھر سیکرٹری لوکل گورنمنٹ ہیں، پھر وزیر اعلیٰ سندھ ہیں، ان سب کے اوپر توہین عدالت آئے گی۔ بہرحال وہ آگے چل کے جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ سہیل خان صاحب سے ہماری بڑی تفصیل سے بات ہوئی، اور انہوں نے پھر اپنے ڈیفینس میں مجھے بھیجا ایک آرڈر بھیجا جس میں 31/1/2022 ایڈجرن ٹو 31/1/2022 یہ ہائی کورٹ کا آرڈر میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ ان دا مین وائل the request of the petitioner of the giving posting in MDA may be considered by the authority in accordance with law. Interim orders passed earlier to continue in this matter in which is already in force. اب سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے کہ آپ جو متعلقہ اتھارٹی ہے وہ اس کو کنسیڈر کرے اکارڈنگس ود لا، لیکن اب جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اس کو لے کے کہاں جائیں گے؟ جو یہ آرڈر، یہ بھی آرڈر یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو وہاں پہ واپس ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں واپس کریں، یہ کہہ رہا ہے کہ اگر قانونی طور پہ کوئی قانون اجازت دیتا ہے تو آپ ان کو بھیجیں، نہیں تو جدھر ہیں یہ ادھر ہی ہونے چاہیے، یعنی کہ ڈسٹرکٹ میونسپل کارپوریشن کراچی میں۔ یہ سارا معاملہ ہے۔ اب ایک اور معاملے پہ توہین عدالت ڈیفینیٹلی لگے گی۔ چیف منسٹر جو ہیں سندھ کے وہ آلریڈی نیب کی زد میں ہیں، نیب کے مقدمات ان کے اوپر ہیں، نیب ان کو بار بار بلاتا ہے، تو ڈریں اس دن سے بھی جس دن یہ سب کو ایک دفعہ پھر سپریم کورٹ اپنی توہین میں بلائے اور یہ توہین عدالت میں آگے جائیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا آرڈر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ فی الوقت ان کو ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں بھیج دیا گیا ہے۔ آگے کبھی امکانات یہ ہیں کہ آج کل یا 2-3 دنوں میں ان کے ڈی جی ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے آرڈر ہو جائیں گے۔ اگر ہو گئے تو پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے۔ فی الوقت اپنا گردنوا کے لوگوں، اپنے دوستوں رشتہ داروں، سب سے بڑھ کے اپنے والدین کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔